बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज 6 क्लास के उर्दू का दूसरा लेक्चर है। तो कल हमने जो पढ़ा था वो हम्द के हवाले से जो एक नज़म थी उसके बारे में पढ़ा। आज भी दूसरी नज़म है जो कि है नात, उसके मुतालिक पढ़ने जा रहे हैं। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कीजिएगा, और जो चीज़ सही समझ नहीं आती या मज़ीद किसी भी सब्जेक्ट के हवाले से कुछ पूछना है या कुछ सजेशन देनी है तो आपने कमेंट ज़रूर करना है, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस फिर आपको बर वक्त मिलती रहें। आज जो हमारा टॉपिक है वो है नज़म है नात, और नात को लिखने वाला जो शायर है वो है हाली, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। सबसे पहले जो मश्क के अंदर जो सवाल है वो है सवालात के जवाबात। तो पहला सवाल यहाँ पे पूछा जो गया कि रहमत किसका लक़ब है। तो पहले सवाल का जवाब यह है कि रहमत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब है। दूसरा सवाल कि यतीमों का वाली किसे कहा गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीमों का वाली कहा गया। तीसरा सवाल, हिरा से क्या मुराद है। हिरा से मुराद गारे हिरा है जहाँ पे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला की तरफ से पहली वही नाजिल हुई थी। उसके बाद कि मिस्र खाम को कुंदन बनाने से क्या मुराद है। मिस्र खाम को कुंदन बनाने से मुराद पीतल को सोना बनाना है, यानी आम को ख़ास करना है। ये एक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़ास खूबी थी। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक मुआजिज़ा कह लें कि एक आम को ख़ास बना देते थे, यानी मिस्र खाम को कुंदन बनाने से मुराद ये है पीतल को सोना बनाना। उसके बाद है अरब पर क्या चीज़ छाई हुई थी। जब अरब के लोग बेटियों को ज़्यादा दरगोर कर देते थे, जब उस मुआशरे के अंदर बिगाड़ पैदा हो गया था, उन पर क्या चीज़ छाई हुई थी। तो यहाँ पे उसका जवाब है कि अरब पर जहल यानी जहालत छाई हुई थी। वो जहालत के गड़े में डूबे हुए थे, जाहिल लोग थे। हुजूर के आने से फिर उन्हें जो है वो बेहतर हुई है कुछ लोग। तो अरब पर जहल छाया हुआ था या अरब पर जहालत छाई हुई थी, या जवाब लिखेंगे। उसके बाद है एमसीक्यूज हैं। मैंने करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे आपको बताने हैं, आपने वहाँ पे किताब पे उसको निशान लगा लेने हैं और याद भी करने हैं। पहला है मौजे भला, पहले जुज का जवाब मौजे भला। दूसरा करनों से। तीसरा गैरों के काम आते थे, गैरों के। और चौथा है खताकार। उसके बाद अल्फाज मानी, अगला सवाल जो है तो अल्फाज मानी, अल्फाज के मानी लिखने हैं। तो मलजा, मलजा का मानी होता है जाए पनाह, पनाह हासिल करने की जगह, जाए पनाह। उसके बाद है मावा, मावा का मतलब होता है मददगार। उसके बाद है काया, काया तकदीर को कहते हैं, काया पलट दी, तकदीर पलट दी। करनों से, जमानों से, कई जमानों से। बादअंदेश का मानी होता है बुरा चाहने वाला। एक होता है दूर अंदेश, ठीक है, दूर देखने वाला, आने वाले वक्त को भांप लेने वाला। एक होता है बादअंदेश यानी बुरा चाहने वाला। उसके बाद इसमें नकरा की निशानदेही करें। ये 3 लफ्ज लिखे हुए हैं, अल्लामा इकबाल, आगे लड़की लिखा हुआ है, आगे कुरान मजीद है। तो ये ज़हन में रखें कि इसमें नकरा जो होता है वो कोई आम नाम, आम चीज़ या आम शख्स के नाम को कहा जाता है, और इसमें मार्फत जो है वो ख़ास होते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि अल्लामा इकबाल एक ख़ास हैं, इसमें मार्फा है, और कुरान भी एक ख़ास किताब है, वो भी इस मार्फा है, लेकिन लड़की कौन सी इसका नहीं बताया गया, तो ये जो है वो इसमें नकरा हो। उसके बाद अल्फाज जुमले,
یہ کہتے ہیں کہ الفاظ کے معنی بھی لکھیں اور جملے بھی بنائیں. تو سب سے پہلے غم کھانا کا جو معنی بنے گا وہ کہ حضور کے بارے میں فرمایا گیا کہ وہ اپنوں اور غیروں کا جو ہے وہ غم کھاتے تھے، یعنی احساس کرتے تھے، ان کے غم میں شریک ہوتے تھے اور احساس کرنا. اور اس کا معنی کیا بنے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پرائے کا غم کھانے والے تھے. دوسرا جو لفظ ہے وہ مراد بر لانا، اس کا معنی ہوگا پوری کرنا. کوئی خواہش، مراد خواہش ہوتی ہے، خواہشات، کوئی ضرورت ہو سکتی ہے، وہ پوری کرنا. مراد بر لانا، پوری کرنا. اب اس کا جو جملہ بنے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں کی مرادیں بر لاتے تھے. درگزر کرنا یعنی معاف کر دینا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں سے درگزر کا معاملہ فرماتے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ حضور علیہ السلام پہ جب دعوت حق دی، اللہ کی طرف لوگوں کو بلایا، تو کتنے ظلم ڈھائے گئے ان پہ. طائف کے لوگوں کا حالات دیکھیں کہ انہوں نے جب پتھر مارے تو حضور کے جوتے بھی خون سے بھر گئے، اتنا زیادہ ظلم ہوا. لیکن پھر بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ درگزر فرمایا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں سے درگزر کا معاملہ فرماتے ہیں. اس کے بعد ہے زیر و زبر کرنا. زیر آپ کو پتہ ہے، زیر نیچے ہوتی ہے، زبر اوپر ہوتی ہے. زیر و زبر کرنا، تے و بالا کرنا، یہ بھی ہو سکتا ہے. اور اس کا معنی آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ ختم کرنا، مٹا دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فسادات کو زیر و زبر کرنے والے تھے. وہ فسادات ہوتے تھے وہ زیر و زبر کرنے والے تھے. اس کے بعد کایا پلٹنا مین تقدیر بدل دینا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سب کی کایا پلٹ دی. لوگوں کے زندگی کا جو سٹائل تھا وہ چینج ہو گیا حضور کے آنے سے. ٹھیک ہے جی. تو اس کا آپ لکھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سب کی کایا پلٹ دی، سب کی تقدیر پلٹ دی. شیر و شکر کرنا. شیر و شکر آپ کو پتہ میٹھی چیز کو کہتے ہیں. شیر و شکر کرنا یعنی محبت پیدا کرنا، ایک دوسرے کے اندر جو ہے وہ ان کو ایک دوسرے کے قریب لانا. یعنی تو حضور نے کیا کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبائل کو شیر و شکر کرنے والے تھے. جو قبائل ایک دوسرے سے لڑائی کرتے تھے عرب کے زمانے میں، جب حضور نبی بن کر تشریف لائے تو اس وقت جو لوگ قبائل میں بٹے ہوئے تھے، جو ایک دوسرے کو جب برا سمجھتے تھے اور اپنے آپ کو ان سے افضل سمجھتے تھے، ٹھیک ہے، تو حضور نے ان کو قریب لایا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبائل کو شیر و شکر کرنے والے تھے، ان کے اندر محبت پیدا کرنے والے تھے، ان کو ایک دوسرے کے قریب لانے والے. تو یہ تھی جی آپ کی دوسری ایکسرسائز. تو امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. انشاءاللہ کل ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو ویری مچ.